अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम एक ऐसे टॉपिक पर बात करेंगे जो अरेबिक ग्रामर में अक्सर कन्फ्यूजन क्रिएट करता है। मुब्तदा और ख़बर यानी प्रेडिकेट्स, और दूसरी तरफ नात और मनूत यानी एडजेक्टिव्स। इन दोनों के दरमियान फ़र्क को समझना बहुत ज़रूरी है। तो एज अ टीचर आज मेरी कोशिश होगी कि हम इस कन्फ्यूजन को बिल्कुल क्लियर कर दें ताकि अरेबिक टेक्स्ट को समझना हमारे लिए आसान हो जाए। ओके, लेट्स डाइव इनटू दिस। आज के लेसन प्लान पर एक क्विक नज़र डालते हैं। पहले हम जुमला इस्मिया के बेसिक्स को देखेंगे, फिर नात और मनूत को समझेंगे, उसके बाद इन दोनों का मेन डिफरेंस स्पॉट करेंगे, फिर कुछ ऐसी टीचर ट्रिक्स और शॉर्टकट्स शेयर होंगी जो काफ़ी हेल्पफुल होंगी, और आखिर में इंपॉर्टेंट रूल्स और कॉमन मिस्टेक्स को डिस्कस करेंगे। तो शुरुआत करते हैं जुमला इस्मिया की बेसिक्स से, यानी अंडरस्टैंडिंग द नॉमिनल सेंटेंस। जुमला इस्मिया, a sentence that starts with an ism, यानी noun, and contains a mubtada and a khabar to form a complete thought. बेसिकली ये वो जुमला है जो हमेशा एक ism से शुरू होता है। इस स्ट्रक्चर में एक मुब्तदा होता है और एक खबर, और ये दोनों मिलकर एक कंप्लीट थॉट, एक मुकम्मल बात बनाते हैं। ये कोई अधूरी बात नहीं होती, कंप्लीटली क्लियर सेंटेंस होता है। अब देखते हैं कि मुब्तदा क्या है, द वेरी फर्स्ट नाउन ऑफ द सेंटेंस दैट इज बीइंग टॉक्ड अबाउट। ये जुमले का बिल्कुल पहला नाउन होता है जिसके बारे में बात हो रही होती है। इसको पहचानने का सबसे आसान तरीका ये है कि खुद से सवाल करें, किसके बारे में बात हो रही है। ये आमतौर पर मारिफा यानी डेफिनेट होता है, और एक रूल याद रखें, ये हमेशा मरफू होता है। मरफू यानी इसके आखिर में नेचुरली पेश आता है। उसके बाद आती है खबर, द इंफॉर्मेशन और न्यूज़ गिवन अबाउट दी मुब्तदा। खबर वो इंफॉर्मेशन है जो मुब्तदा के बारे में दी जाती है। यहाँ सवाल बनता है, इसके बारे में क्या बताया जा रहा है। मुब्तदा की तरह खबर भी यूजुअली मरफू होती है, यानी पेश वाली। तो बेसिकली ये दोनों एलिमेंट्स मिलकर एक मुकम्मल स्ट्रक्चर खड़ा करते हैं। चलें इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। अल वलदू मुज्तहिदुन, अल वलदू मुज्तहिदुन। यहाँ पहला लफ्ज़ अल वलदू मुब्तदा है और मुज्तहिदुन उसकी खबर, मीनिंग हुआ लड़का मेहनती है। यहाँ एक बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट है, अरबी स्ट्रक्चर में लफ्ज़ है यानी इज़ अलग से लिखा नहीं जाता। ये मीनिंग में नेचुरली हिडन होता है, लेकिन बात बिल्कुल कंप्लीट होती है। एक और एग्जाम्पल देखते हैं, अत्तालिबु हादिरुन, अत्तालिबु हादिरुन। अत्तालिबु मुब्तदा है और हादिरुन खबर, तो मीनिंग क्या बना, तालिब हाजिर है। यहाँ भी हम इजीली देख सकते हैं कि ये दोनों लफ्ज़ मिलकर एक कंप्लीट थॉट क्रिएट कर रहे हैं। बात पूरी तरह समझ आ रही है। लेट्स मूव फॉरवर्ड एंड सी हाउ दिस बिल्ड्स अप। अब हम आते हैं अपनी दूसरे स्ट्रक्चर की तरफ, नात और मनूत, द डिस्क्रिप्टिव स्टाइल। Naat and Manot structure is just a description, not a complete sentence. ये पॉइंट टेक्निकली बहुत इंपॉर्टेंट है। जुमला इस्मिया के बरअक्स ये स्ट्रक्चर कोई मुकम्मल जुमला नहीं है, ये सिर्फ एक डिस्क्रिप्शन है, यानी इसमें सिर्फ किसी चीज़ की सिफ्त या खूबी बयान की जा रही होती है। ये बात को ख़त्म नहीं करता, बल्कि सुनने वाला स्टिल वेट कर रहा होता है कि आगे क्या होगा। फॉर इंस्टेंस इस एग्जाम्पल को देखें, वलदुन मुज्तहिदुन, वलदुन मुज्तहिदुन। यहाँ वलदुन मनोत है, यानी वो नाउन जिसकी सिफ्त बयान की जा रही है, और मुज्तहिदुन नात है, यानी उसका एडजेक्टिव। इसका एग्जैक्ट मीनिंग बनेगा एक मेहनती लड़का। अब यहाँ टोटली क्लियर है कि ये एक इनकम्प्लीट थॉट है, एक मेहनती लड़का। आगे क्या, ये मालूमात अधूरी है। सो अब आते हैं उस पॉइंट पर जहां असल कंफ्यूजन क्रिएट होती है, स्पॉटिंग द मेन डिफरेंस। अगर पिछली दोनों एग्जाम्पल्स पर गौर किया जाए तो एक लफ्ज़ है मुज्तहिदुन जो दोनों फ्रेजेस में यूज़ हुआ है। एक जगह वो खबर का काम कर रहा है और दूसरी जगह वो नात बन गया है। तो बेसिक क्वेश्चन ये पैदा होता है कि आखिर हम इन दोनों स्ट्रक्चर्स के दरमियान फ़र्क कैसे पहचानेंगे। एंड दिस ब्रिलियंटली इलिस्ट्रेट्स द कोर कॉन्सेप्ट। इन दोनों को साइड बाय साइड रखकर देखते हैं। एक तरफ है अल वलदु मुज्तहिदुन, ये एक कंप्लीट जुमला है, लड़का मेहनती है। जबकि दूसरी तरफ है वलदुन मुज्तहिदुन, ये एक इनकम्प्लीट डिस्क्रिप्शन है, एक मेहनती लड़का। बस यही छोटा सा विजुअल और ट्रांसलेशन का फ़र्क पकड़ना ही तो असल ग्रामर है। लेकिन घबराने की ज़रूरत नहीं है।
اب ہم کچھ ایسے آسان ٹرکس اور شارٹ کٹس دیکھیں گے جن سے ان سٹرکچرز کو آئیڈینٹیفائی کرنا بہت سمپل ہو جائے گا۔ سب سے پہلی ٹرک بہت سمپل اور لاجیکل ہے۔ جب بھی کوئی عربک فریز پڑھیں تو فوراً خود سے پوچھیں، کیا بات مکمل ہے؟ از دا تھاٹ کمپلیٹ؟ کیا جملہ پڑھ کر سینس پوری طرح بن گئی یا سننے والا ابھی بھی کسی چیز کا ویٹ کر رہا ہے؟ اس سوال کا جواب گرامر کو لٹرلی آدھی پرابلم سے نکال دیتا ہے۔ اگر تھاٹ کمپلیٹ ہے تو فوراً سمجھ جائیں کہ یہ مبتدا اور خبر کا کمبینیشن ہے، اور اگر وہ بس ایک ادھوری ڈسکرپشن ہے، بات انکمپلیٹ لگ رہی ہے، تو ڈیفینیٹلی وہ نعت اور منوط کا سٹرکچر ہے۔ اب آتے ہیں ایک اور بہت سٹرونگ شارٹ کٹ کی طرف۔ ٹرک نمبر 2، ترجمہ کرتے وقت ذرا دھیان دیں، کیا میننگ میں ہے یعنی از آ رہا ہے؟ یہ ایکچولی ایک گیم چینجر ٹرک ہے۔ رول سمپل ہے، اف ہے اپیئرز ان میننگ اٹ از مبتدا اینڈ خبر، اگر نہیں آتا تو اٹ از ناٹ اینڈ منعوت۔ چونکہ عربک میں لفظ ہے لکھا نہیں جاتا، اس لیے ترجمے میں اسے لاجیکلی ڈھونڈنا ہی مبتدا اور خبر کی سب سے بڑی پہچان ہے۔ اردو ٹرانسلیشن میں اگر ہے پرفیکٹلی فٹ ہو رہا ہے تو وہ مبتدا خبر ہے، اگر فٹ نہیں ہو رہا تو پیورلی نعت منعوت ہے۔ Now what's really interesting about this summary is کہ یہ ایک کمپلیٹلی ریڈی میڈ چیٹ شیٹ ہے ہمارے لیے۔ ایک طرف مبتدا اور خبر ہیں جو ایک کمپلیٹ جملہ بناتے ہیں، جن میں ہیں ہڈن ہوتا ہے، ان کے گرامیٹیکل رولز ٹوٹلی الگ ہوتے ہیں اور وہ انفارمیشن دیتے ہیں۔ دوسری طرف نعت اور منعوت ہیں، یہ مکمل جملہ نہیں بناتے، یہ دونوں ہمیشہ میچنگ رولز فالو کرتے ہیں اور صرف ڈسکرپشن دیتے ہیں۔ اس چارٹ کو ضرور اپنے ذہن میں سیو کر لیں۔ آگے بڑھتے ہیں رولز اور کامن مسٹیکس کی طرف، تاکہ پتہ چلے کہ پریکٹیکلی کہاں غلطیاں ہوتی ہیں اور ان سے کیسے بچنا ہے۔ جملہ اسمیہ کے کچھ گولڈن رولز ہیں جو اسٹرکٹلی فالو ہوتے ہیں۔ پہلا، مبتدا از آلویز مرفوع اور خبر از آلسو مرفوع۔ مرفوع یعنی وہ اسم جس کے آخر میں نیچرلی پیش آتا ہے، اور آبویسلی جملہ ہمیشہ ایک ناؤن یعنی اسم سے سٹارٹ ہوگا، یہ اس کی فاؤنڈیشن ہے۔ جبکہ نعت اور منعوت کے رولز مبتدا خبر سے بالکل ڈیفرنٹ ہیں۔ یہاں اپلائی ہوتے ہیں میچنگ رولز۔ The نعت must match the منعوت in gender, number and definiteness۔ Simply put، یہ دونوں بالکل ٹوئنز کی طرح کام کرتے ہیں۔ نعت کو ہر حال میں اپنے منعوت سے پرفیکٹلی میچ کرنا ہوتا ہے، جنس میں، تعداد یعنی نمبر میں، اور اس کے معرفہ یا نکرہ ہونے میں۔ جیسا ناؤن ہوگا بالکل ویسا ہی ایڈجیکٹیو آئے گا۔ اب ذرا ان کامن مسٹیکس پر بات کرتے ہیں جو اکثر دیکھنے میں آتی ہیں۔ سب سے پہلی غلطی ہوتی ہے جملے کے فرسٹ ناؤن کو آئیڈینٹیفائی نہ کرنا۔ دوسری بڑی غلطی یہ ہے کہ پورے اسٹرکچر کو سمجھے بنا بس ورڈ بائی ورڈ بلائنڈلی ترجمہ کرنا شروع کر دینا۔ اور تیسری مسٹیک، عربک ٹیکسٹ کے اندر زبردستی لفظ ہے یا اس کو تلاش کرنا۔ ہمیشہ اوور آل اسٹرکچر کو دیکھ کر اس کی سینس سمجھنی چاہیے۔ So the crucial point is، اگر جملہ اسم سے شروع ہو تو زیادہ تر وہ مبتدا اور خبر ہی ہوگا۔ یہ ایک ایسی گولڈن ٹپ ہے جو ٹیکسٹ ریڈنگ کو ایکچولی بہت آسان بنا دیتی ہے۔ مجھے پوری امید ہے کہ آج کے اس ایکسپلینر نے یہ بیسک لیکن بہت امپورٹنٹ کانسیپٹس ڈیفینیٹلی کلیئر کر دیے ہوں گے۔ اب اگلی بار جب کوئی قرآنک آیت یا عربک فریز آپ کے سامنے آئے گا تو ذرا سوچئے، کیا اب نیچرلی یہ پہچان ہو جائے گی کہ کہاں بات کمپلیٹ ہو رہی ہے اور کہاں صرف ایک ڈسکرپشن دی جا رہی ہے؟ ٹیکسٹ پڑھتے وقت اس ہڈن ہے کو خود ڈھونڈنے کی پریکٹس کریے گا، یہ سچ میں ایک گیم چینجر ثابت ہوگی۔ 30 دن کے اس خوبصورت سفر میں ہمارے ساتھ جڑے رہیے اور پوری کوشش کیجیے کہ ایک بھی دن مس نہ ہو۔